शिया शिया काफिर शिया, ये नारे फिर लग रहे हैं। ये कैटास्ट्रॉफी है, ये ऐसा वोल्केनो है जिसको उन्होंने चिंगारी लगा दी है। अब ये है कि हम वेट कर रहे हैं कि ये इरप्ट कब होगा। और आपको पता है कि जब ये आतिशफिशां फटते हैं या वोल्केनो इरप्ट होता है तो फिर तबाही आती है। उसके बाद वो फिर आसपास जो भी है वो सारा खत्म हो जाता है। आप कराची में जो रैली निकली उसकी आपने तादाद देखी है लोगों की, मैं हैरान थी। वो कितने लाखों मुस्लिम माइनॉरिटीज हैं जिनमें शियाज और अहमदीज सर फहरिस्त हैं जो मिजरेबल जिंदगी गुजार रहे हैं। जब मैं मिजरेबल जिंदगी गुजारने की बात करता हूं तो फिर हाल ही में कराची में जिस तरह प्रोटेस्ट हुए शिया बरादरी के खिलाफ, हजारों बल्कि देखने वाले बताते हैं कि लाखों लोग इकट्ठे हुए ये नारा लगाते हुए काफिर काफिर शिया काफिर काफिर शिया काफिर। काफिर जो है वो पाकिस्तान जैसे मुआशरों में डिक्शनरी में भी नहीं होना चाहिए, चूँकि ये हेट्रेड को अपने अंदर समोता है। लेकिन बहरहाल जिनको ये काफिर समझते हैं उनका हाल तो अपनी जगह पे मिजरेबल है। जो इनके अपने अंदर के मुस्लिम माइनॉरिटीज़ हैं, जैसे शियास का मैंने जिक्र किया, उनके साथ इनका किस तरह का रवैया है। एक और मुस्लिम कम्युनिटी जिनको पाकिस्तान की मेजॉरिटी मुसलमान ही नहीं मानती, बदकिस्मती से शिया भी इनको मुसलमान नहीं मानते, वो अहमदीज़ हैं। और अहमदीज़ की मसाजिद को मसाजिद नहीं समझा जाता। अगर अहमदीज़ आपको अस्सलाम अलैकुम कह दें और आपको पता हो कि ये अहमदी है तो आप उसके ख़िलाफ़ ब्लास्फेमी का पर्चा दर्ज करा सकते हैं। किस कदर अफसोस की बात है, शर्म की बात है। ये तो अवामी सतह पर मामला है। अहमदियों के ख़िलाफ़ पाकिस्तान के आइन में लिखा हुआ है कि ये नॉन मुस्लिम है, यानी किसी मुल्क का आइन ये डिटरमिन करे कि आपका फेथ क्या है। इससे ज़्यादा शर्म की और दुख की बात क्या हो सकती है। मगर सूरत हाल वैसी ही है। पाकिस्तान में पासपोर्ट इशू करवाने के लिए हर पाकिस्तानी को एक हलफनामे पर, एक एफिडेविट पर साइन करने होते हैं जिस पर यह लिखा होता है कि मैं अहमदी या कादियानी या लाहौरी नहीं हूँ और मैं इकरार करता हूँ कि प्रॉफेट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम आखिरी नबी हैं, और मैं ये भी इकरार करता हूँ कि अहमदी कादियानी मुसलमान नहीं होते। ये है शर्मनाक सूरत हाल जो पाकिस्तान के फॉर्म्स पर लिखी हुई है पासपोर्ट लेने के लिए। बहुत दुख भरा सूरत हाल का सामना हम सबको करना पड़ रहा है। साल हर साल से हम सुन रहे हैं शिया शिया काफिर शिया, ये नारे फिर लग रहे हैं। और इस पर सोशल मीडिया पर भी एक तरह से घुमसान का रन है। एक दूसरे को बुरा भला कहा जा रहा है, कत्ल के फतवे दिए जा रहे हैं। क्या सूरत हाल है? ये कैटास्ट्रॉफी है, ये कैटास्ट्रॉफी है। ये ऐसा वोल्केनो है जिसको उन्होंने चिंगारी लगा दी है। अब ये है कि हम वेट कर रहे हैं कि ये इरप्ट कब होगा। और आपको पता है कि जब ये आतिशफिशां फटते हैं या वोल्केनो इरप्ट होता है तो फिर तबाही आती है। उसके बाद वो फिर आसपास जो भी है वो सारा खत्म हो जाता है। आप कराची में जो रैली निकली उसकी आपने तादाद देखी है लोगों की, मैं हैरान थी। वो कितने लाखों में लोग थे। कोविड हो, लॉकडाउन हो, एसओपीज किधर गए, पुलिस कहाँ थी, हमारे दूसरे इदारे कहाँ थे, किस तरह से उनको इजाजत मिली कि इतने सारे लाखों में आप लोग जाएं। और फिर उसके बाद जो नारे थे, यानी यकीन करें मैं कांप रही हूँ यहाँ पर बैठकर, नोइंग कि मैं सेफ हूँ, मुझे कोई इमीडिएट डेंजर नहीं है, मेरी फैमिली को कोई डेंजर नहीं है। उसके बावजूद में, और दूसरी बात ये कि हम सुन्नी हैं, हम शिया भी नहीं है कि मैं डरूं। लेकिन जिस तरह से गालियां, जिस तरह से काफर
اور آج تو شیخ محسن نجفی نے جو کہ جامعہ الکوثر کے سربراہ ہیں، انہوں نے ایک بہت بڑی کنسپائریسی کو ریویل کیا. انہوں نے کہا کہ آصف الوی پر تو ہم نے پابندی لگا رکھی تھی، اس کو تو گورنمنٹ کے ایک انہوں نے مشیر کا نام لیا پرائم منسٹر کے کہ اس نے ٹکٹ دے کر بلایا ہے باہر سے اور تقریر کروائی ہے، اور لاہور سے زائرین بلوائے ہیں اور تاکہ وہ واہ واہ کریں، اور اس نے ایک اشتعال انگیز تقریر کی اور اس کو پھر فرار کروا دیا. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ تو پھر ایک پلانٹیڈ چیز چل رہی ہے. اور کیوں یہ چل رہی ہے، اس کے کیا چاہتے ہیں؟ ایک تو ہم فیڈ اپ کی طرف جا رہے ہیں، ہماری اکنومی ڈوب چکی ہے، ہماری پولیٹیکل دیکھیں سچویشن کیا ہے، کووڈ نے کیا تباہی مچائی ہے، اس کے بعد بھی اور کیا چاہتے ہیں لوگ جو بھی اس کے پیچھے ہے، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا. اس طرح سے وہاں پر اب سچویشن پاکستان میں ہو گئی. اور میرے تو خیر بھائی کو اٹھا کر لے گئے تھے 2 مہینے پہلے، تو میں تو بہت ڈر گئی ہوں. میں تو سب کو کہتی ہوں بھائی میں تو ڈر گئی، میں تو بہت زیادہ ڈر گئی ہوں، تو میں کچھ کہہ نہیں سکتی اس کے بعد. لیکن بہرحال پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے، ہمیں بھی پتا ہے. اور کیوں کس چیز سے یہ کر رہے ہیں، ایسا کیا ہے جب اپوزیشن اتنی ویک ہے کہ ان کو اپنے زخم چاٹنے کی پڑی ہے اور وہ نیب سے اپنی بچاؤ کی پڑی ہے، تو کس سے ڈر رہے ہیں اور کس سے اتنا یہ کر رہے ہیں، یہ سمجھ میں نہیں آ رہی بات. لیکن بہرحال پلانز ہوتے ہیں، ڈرٹی ٹیکٹکس ہوتی ہیں. پاکستان میں ہمیشہ نان اسٹیٹ ایکٹرز نے سیکٹیرین کو اور ایتھنک رفٹ کو، اور دوسرا ایک جو یہ رائٹ ونگ اور اسلام کو جس طرح سے انسٹرومنٹلائز کیا گیا ہے، وہ ایک بہت ہی افیکٹو ٹول رہا ہے کہ ایرپٹ ہوں جو فسادات ہیں. اور جو مجھے نظر آ رہا ہے اس میں کہ اس کے پیچھے کیا ہو سکتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ جو انہوں نے، آپ جب ایک بیٹھ کر وار میپ بناتے ہیں تو ہمیشہ آپ اس کی کیٹاسٹرافی اور اس کا جو رسک اسسمنٹ ہے، رسک اسسمنٹ بہت ضروری ہوتی ہے. تو جس کسی نے بھی یہ پلان بنایا ہے، کیا اس نے رسک اسسمنٹ کی ہے کہ یہ اگر ایرپٹ ہوا تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ آپ نے کہا کہ آپ کا سنی گھرانے سے تعلق ہے. اتفاق سے میں بھی سنی گھرانے میں پلا بڑا ہوں اور میرا آج بھی سنی گھرانے سے ہی تعلق ہے. لیکن ہم ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہونے کے ناطے، ہم دونوں جرنلسٹ ہونے کے ناطے اس بات پہ دکھی ہوتے ہیں، پڑتے ہیں. زیادہ میں ہوں شیعہ کے فیور میں. آپ میرا پورا ریکارڈ اٹھا کر دیکھ لیں، شیعہ اتنا نہیں بولتے. میں نے اپنے بچوں کو آج تک، ایک تو وہ باہر رہے لیکن ان کو میں کہتی ہوں یو آر اونلی مسلم. بڑا تھوڑا سا کیونکہ وہ امیگریشن لائر ہے اور ہیومن رائٹس میں ہے، تو اس کے کافی مڈل ایسٹ سے آتے ہیں جو کلائنٹس ہیں، تو سب سے پہلے اسے یہ پوچھتے ہیں کہ تم سنی ہو یا شیعہ ہو. تو وہ پھر ان کو ایکسپلین کرتا ہے کہ میری ماں نے نہیں بتایا. تو میں نے کہا بیٹا سندھ میں مومن کی ایک اصطلاح ہے، میرے ابو خود کو مومن کہتے تھے میں مومن ہوں. تو مومن وہ ہوتا ہے جو ہوتا وہ سنی ہے لیکن محرم میں وہ پہلی صف میں ہوتا ہے ماتم کرنے والوں میں. اور یہ وہ شخص بھی ہوتا ہے نا جو ہر ایک کے، چاہے مسلمز ہوں نان مسلمز ہوں، ان کی رائٹس کی بات کرے. مومن تو یہ شخص ہوا نا.